बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अल्लज़ी हुवा रहमतुल लिल आलमीन अल्लज़ी हुवा ख़ातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। हज़रात, हमारा दीन हमें हुक्म करता है कि हिकमत और दानाई की बात और उम्दा नमूने की चीज़ जहाँ मिल जाए उसको इख्तियार किया जा सकता है, पसंद किया जा सकता है। बल्कि यहाँ तक इरशाद फरमाया गया कि अल हिकमत दाल्लतुल मुमिन, हिकमत और दानाई मोमिन का गुमशुदा माल है, गुमशुदा सरमाया है, जहाँ वो मिल जाए वहाँ से लेना चाहिए। काफ़ी अरसा पहले मैंने एक मज़मून पढ़ा था और वह मज़मून था साउथ अफ्रीका के एक मशहूर शख्स के मुतालिक। उस मशहूर शख्स का नाम था नेल्सन मंडेला। ये शख्स साल तक जेलों में बंद रहे और उसके बाद फिर जेलों से रिहा होने के बाद साउथ अफ्रीका के बड़े मकबूल तरीन सदर भी बने। जिस तवील ज़माने में वो जेलों में रहे हैं, उस तवील ज़माने में उन्होंने वहाँ जो मुख्तलिफ़ काम किए होंगे, उनमें एक अहम तरीन काम उन्होंने ये भी किया था कि उन्होंने जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सीरत तफसील के साथ पढ़ी थी। चुनांचे बाहर आने के बाद सीरत के वो वाक़यात बकसरत बयान करते रहते थे अपनी मजालिस में, अपनी स्पीचों में और अपनी गुफ्तगुओं के अंदर। चुनांचे एक मौके पर उसने बयान करते हुए कहा कि मैंने जेल में पढ़ा कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का मुकर्रमा फ़तह किया तो अपने उन ख़तरनाक तरीन दुश्मनों को किस तरह से माफ़ कर दिया था। उसका कहना यह था कि इंसानी तारीख़ में इक़्तिदार हाथ में आने के बाद इस तरह से माफ़ करने के वाक़यात कहीं नहीं पाए जाते। और उसके बाद फिर इस तरह से उसको वह बयान कर रहे थे कि गोया वो चाहते हैं कि ये चीज़ हम अपनाएं और जब हमारे हाथ में पावर आ जाए, हमारे हाथ में क़ुव्वत और ताकत आ जाए, तो जिन्होंने हम पर जुल्म किया होगा, जिन्होंने हमको सताया होगा, जिन्होंने हमें दुख पहुंचाया होगा, हम उन्हें माफ़ करें, हम उन्हें तकलीफ़ न पहुंचाएं। ये वाक़या उस वक्त पढ़ा था और उस वक्त साथ में ये भी कि किस तरह से उन्होंने सीरत मुबारक के इस अहम तरीन पहलू को पढ़ा, याद रखा और उसके बाद फिर उसको अपनी सोच का हिस्सा बनाया और किस तरह से वो बार बार इसको कहते थे कि मोहम्मद रसूलुल्लाह पैगम्बर इस्लाम ने, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह से अपने दुश्मनों को माफ़ किया था और जो दुश्मन उनके खून के प्यासे, जिन दुश्मनों ने उनको तरह तरह की तकलीफ़ें पहुँचाने में कोई कमी नहीं रखी थी, उन दुश्मनों को किस तरह से आपने माफ़ किया था। हकीकत यही है, सीरत मुबारक का शौर आफाक वाक़या है कि मक्का मुकर्रमा फ़तह होने के बाद आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खाने काबा के दरवाज़े पर खड़े होकर के फरमाया, इज़हबू अंतुम तलका ला तस्रीब अलैकुम यौम, जाओ मैंने तुम सबको माफ़ कर दिया, किसी से कोई गिला नहीं, किसी से कोई शिकवा नहीं। चुनांचे किसी एक इंसान को भी फ़तेह मक्का के मौके पर कोई तकलीफ़ नहीं पहुंची, किसी एक इंसान का कोई नाहक कत्ल नहीं हुआ, किसी एक खातून की कोई खुदा न खास्ता इज़्ज़त नहीं हुई, किसी एक इंसान का कोई एक बाल तक बीका नहीं हुआ, कहीं ज़रा सा भी कोई नुकसान किसी को नहीं हुआ। ये इंसानी तारीख़ का मुनफरिद वाक़या है कि एक कौम दूसरी कौम पर गालिब आ गई और मगलूब कौम, मफतूह कौम को कोई नुकसान, कोई तकलीफ़, कोई दुख नहीं पहुंचा है। नेल्सन मंडेला की ये बात उस वक्त पढ़ी थी और पढ़ने के बाद फिर जहन में रही थी। तो अभी चंद दिनों पहले मैंने एक मशहूर मैगज़ीन पढ़ी। ये मशहूर मैगज़ीन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के बानी सर सैयद अहमद ख़ान मरहूम का जारी किया हुआ रिसाला तहज़ीबुल अख़लाक़ है, जिसके एडिटर आजकल मौलाना सऊद आलम कासमी साहब हैं, जो हमारे जानने वालों में से हैं और बड़े साहिब इल्म, साहिब कलम शख्स हैं, वो इसके एडिटर हैं। इस तहज़ीबुल अख़लाक़ के एक शुमारे में प्रोफेसर अतहर साहब ने नेल्सन मंडेला का एक वाक़या लिखा। बस वही वाक़या बयान करने का इस वक्त इरादा हुआ। बेस मैंने अर्ज़ कर दी कि नेल्सन मंडेला ने जेल के अंदर सीरत रसूल पढ़ी थी और सीरत रसूल से ये वाक़या उसने बार बार उसको बयान किया और अपनी सोच का हिस्सा बनाया। प्रोफेसर अतहर साहब तहज़ीबुल अख़लाक़ में जो लिखते हैं वो फरमाते हैं कि जब नेल्सन मंडेला साउथ अफ्रीका के सदर बने तो ये सदर साहब कहते हैं कि एक मरतबा मैं अपने सिक्योरिटी गार्ड के साथ शहर के मुख्तलिफ़ इलाकों का दौरा कर रहा था। दौरा करते करते हमने ये प्लान बनाया कि हम किसी रेस्टोरेंट में जा कर के वहीं पर डिनर करेंगे। चुनांचे सिक्योरिटी गार्ड वालों ने सेलेक्ट किया और किसी रेस्टोरेंट में पहुँच गए और वहाँ खाने का ऑर्डर दे दिया। करीब की मेज़ में कोई दूसरे साहब भी थे और वो दूसरे साहब उसने भी अपने लिए खाने का ऑर्डर किया था।
نیلسن منڈیلا نے اپنے سیکورٹی گارڈ سے کہا کہ اس آدمی کو کہو کہ وہ بھی ہمارے قریب میز پر آ کر بیٹھ جائے اور یہیں وہ بھی کھانا کھائے۔ چنانچہ اس کو جا کر کے کہا تو وہ شخص کانپتا ہوا، لرزتا ہوا، خوف زدہ اور بہت مضطربانہ حالت میں اٹھا اور آ کر کے ان کے میز کے قریب بیٹھ گیا۔ اب وہ دونوں کے کھانے آ گئے، لوگ کھانا کھاتے رہے، مگر وہ شخص بے قراری کے ساتھ کپ کپی ہوئی حالت میں کھاتا رہا، اور جب تک وہ کھاتا رہا اس کے ہاتھ پاؤں ہلتے رہے، اس کا سر بھی ہلتا رہا، اس کے کندھے بھی کپ کپاتے رہے، اور یہ سارے اس کو دیکھتے رہے۔ بہرحال جب وہ کھانا کھا کر اٹھ کر چلا گیا تو منڈیلا صاحب کہتے ہیں کہ مجھے میرے سیکورٹی گارڈ نے کہا کہ یہ شخص شاید بہت پریشان کن بیماری میں مبتلا ہے، جتنی دیر یہ کھانا کھاتا رہا اتنی دیر یہ بلکتا رہا، تڑپتا رہا اور کپ کپاتا رہا، شاید کسی بیماری میں مبتلا ہے۔ تو نیلسن منڈیلا نے کہا نہیں نہیں، یہ کسی بیماری میں مبتلا نہیں ہے، بلکہ اس کا واقعہ ایک دوسرا ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب میں جیل میں تھا اور مجھے مارا جاتا تھا، مجھے زد و کوب کیا جاتا تھا، مجھے بہت ہی زیادہ مجھ پر ظلم ہوا کرتا تھا، اور اخیر میں اس شخص جو جیلر تھا اس شخص سے میں کہتا تھا مجھے پانی دے دو تو یہ میرے منہ پر پیشاب کیا کرتا تھا۔ یہ وہی شخص ہے۔ آج یہ جب یہاں ریسٹورنٹ میں آیا اس نے مجھے دیکھا اور کہ آج یہ صدر ہے اور یہ میرے خلاف کوئی بھی قدم اٹھا سکتا ہے، اسی کیفیت کی بنا پر یہ کپ کپاہٹ کا شکار تھا، اسی بنا پر یہ گھبرا رہا تھا، اور اس کی ساری پریشانی جو تھی وہ یہی تھی کہ جیل میں نے اس کے چہرے پر نہ جانے کتنی مرتبہ پیشاب کیا ہے، اور اب یہ صدر ہے اور اختیارات اس کے ہاتھ میں ہیں اور ملک کا مقبول ترین شخص ہے، یہ میرے خلاف کچھ بھی قدم اٹھا سکتا ہے۔ وہی خوف اس پر طاری تھا، اس کے علاوہ اس کو کوئی پریشانی نہیں ہے۔ پھر نیلسن منڈیلا نے کہا مگر انتقام لینا پست لوگوں کا کام ہوتا ہے، جو جینیس قسم کے لوگ ہوتے ہیں، جن کے اندر گریٹنس ہوتی ہے، وہ چھوٹی باتوں کے انتقام نہیں لیا کرتے۔ میں بھی اسے کوئی انتقام لینے والا نہیں ہوں، نہ اس کے خلاف کوئی ایکشن لینے والا ہوں۔ میں نے اسی وقت ارادہ کیا تھا، آج بھی ارادہ کر رہا ہوں۔ ہو سکتا ہے یہ سوچ اس کے اندر جو پیدا ہوئی ہے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عظیم الشان نمونہ بنائے جانے والے عمل کے نتیجے میں جو اس نے جیل کے اندر پڑھا تھا۔ کاش ہم مسلمان بھی اپنے نبی کے ان اہم ترین ارشادات اور ان اہم ترین نمونوں کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں کہ ہم معاف کرنے والے بنیں، جب ہمارے ہاتھ میں طاقت ہو تو ہم انتقام نہ لینے والے بنیں، جب ہم کچھ کر سکتے ہوں اس وقت ہم خیر تو کریں، شر کا کام نہ کریں۔ یہ ہمارے نبی کا وہ طرز عمل تھا، وہ نمونے کا عمل تھا جس میں آپ سب سے ممتاز ہیں، اور اس کائنات میں اس سطح کا معاف کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ قرآن نے اعلان فرمایا کہ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، آپ اللہ کے خاص فضل و رحمت سے بہت نرم مزاج ہیں۔ قرآن نے اللہ کے نبی کے بارے میں ارشاد فرمایا اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، بے شک آپ اخلاق کے بلند ترین مقام پر ہیں، خلق عظیم پر آپ فائز ہیں۔ اللہ کرے یہ خلق عظیم ہم کو بھی نصیب ہو، اور ہر صاحب ایمان بلکہ ہر انسان کو یہی اخلاق نصیب ہو، اور اگر یہ اخلاق مل گیا تو کوئی کسی پر ظلم نہیں کرے گا، کوئی کسی کو انتقام نہیں لے گا، کوئی کسی کو ستائے گا نہیں، اور پھر ہم دوسروں کے لیے رحمت بنیں گے، ہم دوسروں کے لیے زحمت نہیں بنیں گے، ہم دوسروں کے لیے راحت کا ذریعہ بنیں گے، ہم دوسروں کے لیے مصیبت کا ذریعہ نہیں بنیں گے۔ اسلام یہی چاہتا ہے، پیغمبر اسلام کا نمونہ یہی تھا۔ محمد الرسول اللہ نمونہ ہے انسانوں کے لیے، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، اے انسانوں تمہارے لیے بہترین نمونہ محمد رسول اللہ کی ذات اقدس ہے، اور وہ نمونہ اخلاقیات کے باب میں سب سے زیادہ نمایاں ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔